कुछ लोग आपकी ज़िंदगी में इसलिए नहीं आते कि आपको खुश देखें, बल्कि इसलिए आते हैं कि आपकी खुशी छीन सकें। कुछ लोग आपके करीब भी इसलिए नहीं होते कि आपका जो है ना ज़िंदगी में साथ देंगे। वो करीब इसलिए होते हैं ताकि आपकी तवानाई को आहिस्ता-आहिस्ता ख़त्म कर दें। और सबसे ख़तरनाक बात ये है कि हम अक्सर पहचान ही नहीं पाते कि कौन हमारी खुशी का दुश्मन है और कौन हमारी तवानाई का चोर है। आज हम बात करेंगे अपनी खुशी, अपनी तवानाई को कैसे बचाया जाए और टॉक्सिक लोगों को दरमियान रहते हुए भी मस्बत कैसे रहा जाए। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और रमज़ान की खूब खूब बरकतें लूट रहे होंगे। मैं भी आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे। आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। मेरे सब्सक्राइबर और न्यू व्यूवर्स अगर मेरे चैनल पर आ चुके हैं तो वीडियो को एंड तक पूरा देखिए और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शाम की अफ्तारी में बर्गर बनाए थे, बच्चे भी कह रहे थे और साथ मेरे मियाँ साहब जो हैं उन्होंने मेरी हेल्प करवाई थी। चलिए हम टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टॉक्सिक लोग कौन होते हैं? टॉक्सिक लोग वो होते हैं जो बार-बार आपका दिल दुखाएँ या ऐसी मनफ़ी बातें आपके साथ करें या आपको ज़हनी दबाव दें या आपकी खुशियों को, आपकी जो इस तरह की तवानाई को है ज़ाया करने में लगे रहें। देखिए, इंसान की ज़िंदगी में ना सबसे कीमती चीज़ जो है वो उसका सुकून होता है, खुशी होती है। पैसा जो है ना वो आनी-जानी चीज़ है, ये तो आता-जाता रहता है और लोग भी हैं ज़िंदगी में वो भी आते-जाते रहते हैं। लेकिन अगर दिल का सुकून ख़त्म हो जाए तो ज़िंदगी जो है ना बोझ बन जाती है। और अक्सर हमारा सुकून ख़त्म करने वाले कोई बाहर के लोग नहीं होते, बल्कि वही लोग होते हैं जो हमारे सबसे ज़्यादा करीब होते हैं। कभी कोई रिश्तेदार, कभी कोई दोस्त, कभी कोई साथी और कभी कोई वो लोग जिनसे हमें बहुत ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता होती हैं। टॉक्सिक लोग वो होते हैं जो आपकी खुशी देखकर खामोश हो जाते हैं, लेकिन आपके गम में, आपकी तकलीफ में, परेशानी पर अजीब-सी तस्कीन महसूस करते हैं। वो आपकी कामयाबी पर खुश नहीं होते, लेकिन आपकी नाकामी पर फ़ौरन जो है ना तबसरा करने आ जाते हैं। जब भी आप कोई कामयाब होते हैं, किसी कामयाबी की सीढ़ी पर चढ़ते हैं, तो सबसे पहले उन्हें ही पता होता है और जब आप किसी चीज़ में नाकाम होते हैं, तो फ़ौरन से बातें भी करना शुरू हो जाते हैं। ये होते हैं टॉक्सिक लोग, जो किसी तरह भी जीने नहीं देते। सोचें, आप किसी के लिए दिल से कुछ करें, उसके साथ खड़े हों, उसकी हर बात सुनें, उसकी हर मुश्किल में उसका सहारा बनें और बदले में आपको क्या मिले? बदले में आपको तनकीद, शिकायत, शक और मायूसी। ऐसे लोग आहिस्ता-आहिस्ता आपकी तवानाई को ख़त्म कर देते हैं। आप हँसना भूल जाते हैं, आप मुतमिन होना भी भूल जाते हैं और आप खुद को ही कसूरवार समझने लगते हैं। यही टॉक्सिक लोगों का सबसे खतरनाक असर होता है। वो आपको यकीन दिलाने लगते हैं कि हर गलती जो है ना वो आपकी है। वो इस तरह आप पर हावी हो जाते हैं कि आप खुद ब खुद अपने आप को कसूरवार ठहराने लगते हैं कि शायद मैं ही गलत हूँ, मुझसे ही गलतियाँ होती हैं। खुद से आप ये अपने बारे में फ़ील करते हैं। वो आपको मजबूर ही इतना कर देते हैं ऐसे लोग। याद रखें, जो खुद अंदर से टूटा होता है ना, जो खुद अंदर से नाकाम होता है, जो कुछ कर नहीं सकता, वो दूसरों को भी तोड़ने की पूरी कोशिश करता है। वो खुद खुश नहीं होता, वो दूसरों की खुशी भी बर्दाश्त नहीं कर पाता। जब वो नाकाम होता है या किसी कामयाबी की सीढ़ी वो नहीं चढ़ता, कोशिश नहीं करता, खुद तो वो नाकाम होता है, लेकिन अगले इंसान को भी वो यही चाहता है कि जहाँ पे मैं खड़ा हूँ ना, तो वो भी वहीं पे रुका रहे। वो क्यों आगे बढ़ जाए, वो क्यों तरक्की कर जाए। टॉक्सिक लोग अंदर से खाली होते हैं, इसलिए वो दूसरों की तवानाई एनर्जी चुराकर अपने आप को भरने की कोशिश करते हैं। सबसे पहली बात, हर किसी को अपनी ज़िंदगी तक बिल्कुल मुकम्मल रसाई मत दें।
ہر کسی کو اپنے دل کے دروازے تک مت آنے دیں۔ ہر کسی کو یہ حق مت دیں کہ وہ آپ کے موڈ، آپ کی سوچ اور جذبات کو کنٹرول کر لے۔ یہی ہوتا ہے، جب ٹاکسی لوگ آپ پر حاوی ہوتے ہیں نا، تو آپ کا موڈ بھی ان کی وجہ سے خراب ہوتا ہے، آپ سوچتے بھی منفی ان کی وجہ سے ہے، آپ کے جذبات جو ہے نا وہ بھی کنٹرول میں نہیں رہتے۔ خاموشی اختیار کرنا کمزوری نہیں ہوتی، بلکہ خود کو بچانے کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ کبھی کبھی جواب نہ دینا سب سے بہترین جواب ہوتا ہے۔ کبھی کبھی دوری اختیار کرنا بھی سب سے بڑی حفاظت ہوتی ہے۔ ایسے لوگوں سے دوری اختیار کرنا یہ آپ کی اپنی سیفٹی ہے، آپ کی حفاظت ہے، آپ کے مائنڈ کی، آپ کی انرجی کی، توانائی کی، سوچ کی، موڈ کی، آپ کی ہر طرح سے آپ کی حفاظت رہے گی۔ پازیٹیو یعنی کہ مثبت رہنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ہر حال میں مسکراتے رہیں۔ پازیٹیو رہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ خود کو منفی لوگوں سے بچائیں۔ جب آپ اپنی حدود مقرر کر لیتے ہیں نا، تو ایسے لوگ نا خود بخود پیچھے ہو جاتے ہیں۔ وہ کبھی آپ کی لائن کراس نہیں کریں گے جب آپ حد مقرر کر لیں گے۔ تو آپ کی زندگی میں سکون آنا شروع ہو جاتا ہے۔ آپ کم بولتے ہیں، کم توقع رکھتے ہیں اور زیادہ مشاہدہ کرتے ہیں، اور یہی عادت آپ کو ذہنی طور پر مضبوط رکھتی ہے۔ ایک دن آپ سمجھ جائیں گے کہ سب کو خوش رکھنا ممکن نہیں، لیکن خود کو اور اپنے رب کو خوش رکھنا یہ سب سے ضروری ہے۔ اگر آپ ٹاکسک لوگوں سے بچنا چاہتے ہیں نا، اپنی زندگی سکون میں رکھنا چاہتے ہیں، اپنے ذہنی دباؤ کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، تو ایسے لوگوں سے دوری اختیار کریں اور اپنے رب کی طرف قریب ہو جائیں، کیونکہ یہ رب ہی ایسی ذات ہے جو آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے گا، ایسے لوگوں سے حفاظت کرے گا، اور آپ کی ذہنی پریشانی، تکلیف، ذہنی دباؤ، ہر طرح کی ٹینشن جو ہے نا وہ ریلیز ہو جائے گی۔ جب آپ اپنے اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑ جاتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، فریاد کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو سنتا ہے اور آپ کی حفاظت بھی کرتا ہے۔ لیں گے کہ کچھ لوگ آپ کی زندگی میں نا سبق بن کر آئے تھے، آپ کا ساتھ دینے کے لیے نہیں، اور جیسے ہی آپ یہ حقیقت قبول کر لیتے ہیں، آپ کی زندگی ہلکی ہو جاتی ہے، آپ کا دل مطمئن ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور روح کو جو ہے نا سکون مل جاتا ہے۔ اپنی خوشی کو کسی کے موڈ سے مت جوڑیں۔ آپ کی زندگی ہے، آپ کی خوشی ہے، آپ خود ہیں۔ تو کیوں کسی کی وجہ سے اپنی زندگی کو بے چین کرنا، پریشان کرنا؟ اور اپنی توانائی کو کسی کے رویے کے حوالے مت کریں۔ جو لوگ آپ کو توڑیں ان سے فاصلہ رکھنا سیکھیں، کیونکہ آپ کی زندگی آپ کی ہے، اور آپ کا سکون آپ کی ذمہ داری ہے۔ اپنی توانائی کو بچائیں، اپنی خوشی سنبھالیں اور اپنی قدر کو پہچانیں۔ دیکھیے، اگر اللہ نے زندگی دی ہے تو یہ کسی نعمت سے، بڑی نعمت سے کم نہیں۔ تو زندگی میں اپنے لیے لازمی دعا کیا کریں کہ اللہ پاک جو ہے نا ایسے ٹاکسک لوگوں سے، ایسے تکلیف دینے والے لوگوں سے، ایسے پریشان کرنے والے لوگوں سے ہمیشہ ہمیشہ جو ہے نا دور رکھے، ان سے حفاظت میں رکھے، خیر و عافیت سے رکھے۔ اپنے لیے بھی دعا لازمی کیا کریں اور دوسروں کے لیے بھی دعا کیا کریں۔ جو دعا ہے نا یہ ہمارے اللہ تعالیٰ کے ساتھ بہت پیارا کنیکشن ہے، اور یہ کنیکشن جو ہے نا اپنی زندگی میں لازمی سے جوڑے رکھیں اس کنیکشن کو، اور اپنے رب کی طرف ہمیشہ رجوع رکھا کریں، دعائیں کرتے رہا کریں۔ آج کا ٹاپک یہاں پہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو، اس میں سے آپ کو رہنمائی ملی ہو، تو ویڈیو کو لائک کیجئے اور پیارا سا کمنٹ کیجئے، اور اس کو شیئر لازمی کیجئے اپنے پیاروں کے ساتھ، اپنی فیملیز کے ساتھ، اپنے فرینڈز کے ساتھ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہنستے اور مسکراتے رہیں، درود شریف کو پڑھتے رہیں، اور مجھے دعاؤں میں اپنی یاد رکھیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔